पंजाब में ईद से कबल मार्केटें बंद करने की तजवीज़ आ गई। मंगल या बुध से सूबे की तमाम मार्केट्स बंद की जाएं। महकमा सेहत पंजाब ने चीफ सेक्रेटरी से मुतालबा कर दिया। ज़राए के मुताबिक मार्केट्स 2 अगस्त तक बंद रखने की तजवीज़। मेडिकल स्टोर्स, किराना और दूध दही वालों को काम करने की इजाज़त होगी। ईद उल अजहा से पहले आखिरी इतवार मवेशी मंडियों में पहुंच गए खरीदार। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के ख्वाहिशमंद हजरात की बड़ी तादाद कैटल मार्केट्स में मौजूद। खरीदारों और व्यापारियों में भावताव जारी। खूबसूरत और नायाब नस्ल के जानवरों की कीमतें होश उड़ाने लगी। खरीदारों का कीमतें ज्यादा होने का शिकवा तो व्यापारी मुनासिब दाम ना मिलने का रोना रोने लगे। कैटल मार्केट्स में SOPs की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जियां, चेहरे पर मास्क ना, हाथों में दस्ताने, समाजी फासले का भी नहीं कोई लिहाज। इंतजामिया भी हिफाजती इंतजामात पर अमल दरामद करवाने में नाकाम। उधर लाहौर, कराची समेत दीगर शहरों में गैर कानूनी मवेशी मंडियों के खिलाफ कार्रवाइयां। पुलिस वाले व्यापारियों को हिरासत में लेकर मवेशी भी साथ ले गए। ईद उल अजहा के करीब आते ही हर चीज महंगी हो गई। शहरी सब्जियों के रेट सुनकर हैरान। अदरक 450 रुपए, लहसुन 300, लीमू 150 और टमाटर 120 रुपए किलो में फरोख्त। सब्ज मिर्च 160 रुपए, प्याज 50 रुपए और आलू 80 से 100 रुपए तक बिकने लगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का नाजायज़ मुनाफाखोरों और ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म। कहते हैं आवाम को मसनूई महंगाई पैदा करने वालों के रहमो करम पर नहीं छोड़ेंगे। इंतज़ामिया और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स फील्ड में जाएं। निर्खों में खुद साख्ता इजाफा करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लें। PTI सिंध का फजलुर रहमान के भाई की बतौर DC सेंट्रल तैनाती पर अदालत जाने का ऐलान। हलीम आदिल शेख कहते हैं ज़ियाउर रहमान को डील के टोकन के तौर पर DC सेंट्रल लगाया गया। हम जाली डोमिसाइल भूलने वाले नहीं। एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन ने एक्शन ना लिया तो अदालत जाएंगे। KP हुकूमत से मौलाना के भाई को वापस लेने की अपील। सिंध वाले तैयार रहे, मॉनसून का नया स्पेल शुरू हो गया है। कराची में बूंदाबांदी, जैकबाबाद, मीरपुर खास, सहवन शरीफ, उमरकोट और बदीन में मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। इस्लामाबाद में भी बादल खूब बरसे। के इलेक्ट्रिक के दावे और हुकूमती यकीन दहानियां कारगर न हो सकें। कराची में गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। कई घंटे बिजली की बंदिश से शहरियों को शदीद मुश्किलात। फेडरल बी एरिया, अजीजाबाद, यासीनाबाद, जौहराबाद, गरीबाबाद में भी बिजली की आंख मचोली जारी है। इंग्लैंड के खिलाफ तीसरे और फैसला कुन टेस्ट मैच में वेस्ट इंडीज मुश्किलात का शिकार। 137 रन पर 6 खिलाड़ी पवेलियन लौट गए। फॉलो ऑन से बचने के लिए मजीद 32 रन दरकार। इंग्लैंड की टीम पहली इनिंग्स में 369 रन बनाकर आउट हुई थी। और इंग्लैंड में बॉक्सिंग मुकाबलों का आगाज। बरतानवी हैवीवेट जोए जोस का नाकाबिले शिकस्त रहने का रिकॉर्ड बरकरार रहा। बरतानवी बॉक्सर ने जर्मन हरीफ बॉक्सर को नॉकआउट कर दिया। माइकल वॉल्श जोए जोस के बुकों की बरसात सह ना पाए और तीसरे ही राउंड में नॉकआउट हो गए। कि वजीर मुराद सईद इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जिस तरह हमने पूरी दुनिया इस वक्त मिसाल दे रही है कि जो बेहतरीन इकानमीज थी, बेहतरीन हेल्थ निज़ाम था, वो किस तरह इसके सामने बेबस दिखाई दिया और हम सब ने मिलकर किस तरह इसका मुकाबला किया। तो इस SOPs पे हमने अब ज़रा आते हैं। कुछ देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और आगाज में ही उन्होंने सिलेक्शन की बात की। अब ये बात कौन कर रहा था? मैं भी आपको दिखाऊंगा कि
کس طرح موصوف نے ایک پرچی کو بنیاد بنا کر اپنی سیاست کا آغاز کیا. اب جس کی سیاست کا آغاز پرچی سے ہوا ہو وہ جمہوریت کو کیا جانے. اور چونکہ ان کی تعلیم بھی پاکستان سے باہر ہے، کیونکہ قوم کے پیسے پہ اگر صحیح معنوں میں احتساب ہو، میں ہمیشہ کہتا ہوں تو آکسفورڈ کی فیس بھی واپس ادا کرنا پڑے گی. تو اگر صحیح معنوں میں احتساب اس ملک کے اندر ہو تو آپ دیکھ لیں گے کہ ان کو اپنی فیس بھی واپس ادا کرنا پڑے گی. لیکن اس سے ایک اور نقصان بھی ہو رہا ہے کہ ان کو پاکستان کی تاریخ کا علم ہی نہیں ہے. میں چند حقائق آپ کے سامنے رکھوں گا. سب سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ پیپلز پارٹی جس کی بنیاد ذوالفقار علی بھٹو نے رکھی تھی، یہ تو خیر بھٹو کی پارٹی رہی نہیں، یہ تو زرداری نے اور فرزند زرداری نے ایک مخصوص علاقے کی جماعت اس کو بنا کے رکھ دیا ہے. لیکن ان کی سیاست کا آغاز کیسے ہوا تھا؟ آپ کو یاد ہوگا سکندر مرزا کو لکھ کے گئے خط کا اور کس طرح وہ تعریفیں ہوئی تھی. ان کو تاریخ کا علم نہیں ہے. میں وہ خط پڑھ کے سنانے کی بجائے میڈیا کے اوپر چھوڑ دیتا ہوں کہ جب ان کی پریس کانفرنس دکھائی جائے تو اس وقت گزارش ہی کر سکتا ہوں کہ اگر اس خط کا بھی قوم کو پتہ چلے کہ کس انداز سے تعریفیں ہو رہی ہے، کون کس کو ڈیڈی کہتا تھا. اور میں کہوں گا کہ یہ آپ کی اسکرین کے سامنے اگر آپ کیمرے ادھر کر دیں تو ایوب خان اور بھٹو کی، آپ اگر پلیز ادھر بیٹھ جائیے تو ایوب خان اور بھٹو کی، اور جب بھٹو حلف لے رہا تھا ایوب خان سے تو سلیکشن کا اگر وہ منظر بھی آپ دکھا دیں. پھر اس کے بعد دوسری جماعت بنی، اور وہ کس طرح بنی؟ وہ کسی کو ایکٹر بنانا تھا، رنگیلا کے پاس بھیجا تھا. انہوں نے کہا کہ یہ ایکٹنگ نہیں کر سکتا. پھر سوچا کرکٹر بن جائے گا، جم خانہ بھیج دیا. لیکن وہ اپنے ساتھ امپائر لے کے جاتا تھا تو کھیل لیتا، امپائر اپنا نہ ہوتا تو پھر نہیں کھیل پاتا. لہٰذا ایکٹنگ میں بھی ناکام، اس کے ساتھ ساتھ کرکٹر بننے میں بھی ناکام. اور پھر اس کے بعد جنرل ضیاء الحق، جنرل جیلانی، آپ کو پوری کہانی پتہ ہے کہ کس طرح ان کی کوکھ سے اس کی سیاست نے جنم لیا. اگر آپ اسکرین پہ دکھائیں نواز شریف اور جنرل ضیاء الحق کی، یہ جس طرح ادب سے نواز شریف کھڑے ہیں. لیکن صرف یہ نہیں ہوا، یہ تو ماضی کی بات ہے. آئی جے آئی بنتی ہے، کس طرح ان کو مین سٹریم پولیٹکس میں لے کے آتے ہیں. اور پھر اس کے بعد میں 1 مہینے پہلے کا ایک کلپ آپ کو دکھاؤں گا کہ آج بھی ان کے چھوٹے میاں کو اس کی پڑی ہے، سلیکٹر ڈھونڈ رہا ہے، شارٹ کٹ ڈھونڈ رہا ہے، چور دروازہ ڈھونڈ رہا ہے. ذرا وہ منظر بھی دکھائیے کہ کیا کہا شہباز شریف نے اور شہباز شریف کے حوالے سے کیا بات ہوئی. آواز تیز کر دیں. آواز جی. میں قوم کو دکھانا چاہتا تھا، سنانا چاہتا تھا کہ یہ پورا قوم دیکھ لیتی کہ آپ نے دیکھا کہ کس طرح پرچی پہ ان کے سیاست کا اپنا آغاز ہوا، کس طرح کون کس کو ڈیڈی کہہ کے اپنی سیاست کا آغاز کرتے، پہلے کابینہ میں آتے اور پھر اس کے بعد دوسری طرف. اگر آپ بیٹھ جائیے پلیز. پھر اس کے بعد یہ شہباز شریف نے حالیہ دنوں میں کیا کیا. پھر اس کے بعد دوسرا میں آپ کے جو باتیں ہوئی اس کی طرف آؤں گا. فارن پالیسی کے اوپر بڑی بات ہوئی، لیکن اگر آواز نہیں چل رہی تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. آواز اس کی بند کر دیں. فارن پالیسی کے اوپر بات ہوئی. میں یہ مناظر آج آپ کو دکھا رہا تھا کہ کس طرح جب یہ حکومت میں تھے تو خواجہ آصف جب امریکہ جاتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ وہاں پہ عمران خان کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ بڑا دینی ہے، اسلام کی طرف ان کا رجحان ہے، دین پسند ہے، سچا مسلمان ہے، ہم بڑے لبرل ہیں، ہمیں موقع دے رہے ہیں، ہم آپ کی اچھی خدمت کریں گے.